अस्सलामुअलैकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस अपने जानी खबरों की तफसीलात में आपको सबसे पहले बताएं। अमेरिका ने पाकिस्तान में होने वाले दहशतगर्द हमलों की मजम्मत कर दी है। तर्जुमान अमेरिकी महकमा खारजा वेदांत पटेल कहते हैं BLA के 9 नवंबर के रेलवे स्टेशन पर हमले की मजम्मत करते हैं। हम मुतासरीन के अहले खाना के साथ ताज़ियत का इजहार करते हैं। इस किस्म के खतरात से निमटना पाकिस्तान और अमेरिका का मुश्तरका मफाद है। इलाकाई सलामती के लिए पाकिस्तान और हमारा मुश्तरका अज़म है। अमेरिका ने खुद BLA को आलमी दहशतगर्दी करार दे दिया। दहशतगर्द के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े रहेंगे। आपको बताएं, मुस्लिम लीग नून पीपल्स पार्टी के साथ मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर रही है। बिलावल भुट्टो कहते हैं वफाक में इज्जत दी जाती है, ना सियासत की जाती है। हुकूमत के साथ नाराजी का सवाल ही नहीं, दुनिया भर में हुकूमत इत्तेहादियों के साथ मुआहदों पर अमल करती है। जुडिशल कमीशन से एहतजाजन अलग हुआ। जुडिशल कमीशन में होता तो आईनी बेंच में फ़र्क की बात करता। सिंध के साथ बार बार तफरीक अलग सलूक नजर आता है। कुछ जजेस का तरीका है कि बेंच से सियासत करें। माजी सामने रखते हुए फैसला किया गया, जस्टिस या चीफ जस्टिस होंगे। फैसला किया गया कि आईनी बेंच के सरबराह को गैर मुतनाज़ होना चाहिए। जो मुस्लिम लीग का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुआहदा हुआ, उसका खिलाफ वर्जी हो रहा है। अक्सरियत ने यह फैसला लिया कि दोनों चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हो या ख़ास तौर पे कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का हेड हो, उन ओहदे को नॉन कॉन्ट्रोवर्शियल होना चाहिए। दे डोंट स्पीक थ्रू देयर ऑर्डर्स, दे गिव पॉलिटिकल स्टेटमेंट्स। They don't rule in line with the constitution. They bend the constitution for their political purposes, to grant themselves executive powers. And ये सारे factors को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी होगा। मुझे तो अपना नाम जुडिशल कमीशन से एहतजाजन विथड्रॉ करना पड़ा। उम्मीद है कि जो फैसले किए जाते हैं वो मुल्क के मफाद में होंगे, वो जुडिशरी के मफाद में होंगे। ये ख्वाजा आसिफ ने लंदन में मकामी पुलिस को ट्रेन वाक़े की रिपोर्ट दर्ज करा दी है। पुलिस को कत्ल की धमकी और हरासगी वाक़े की तफसीलात से आगाह किया। ख्वाजा आसिफ का कहना था लंदन में एक अजीज़ के हमरा एलिज़ाबेथ लाइन के जरिए राइडिंग जा रहा था। एक ख़ानदान के 4 अफराद ट्रेन में हरासा किया, बिला इजाज़त वीडियो बनाई और छुरी से कत्ल करने की धमकी दी। पुलिस मुलव्वस अफराद की CCTV की मदद से मुल्ज़िमान का सुराग लगाए। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ की ABN न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा, पाकिस्तानी हाई कमीशन में पुलिस को रिपोर्ट कर दी है, अब वो इस मामले को देखेगा। मजीद कहा, मेरा निजी दौरा था, मालूम नहीं नवाज शरीफ की वापसी कब है। वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ के साथ लंदन ट्रेन में हरासगी का वाक़या। वज़ीर आज़म हाउस ने वज़रा के निजी दौरों से मुतालिक अहम हिदायत जारी कर दी हैं। लंदन में वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ से बदतमीज़ी के वाक़े के बाद वज़ीर आज़म हाउस में वज़रा को बैरून मुल्क मालिक गैर ज़रूरी निजी दौरों से इज्तनाब करने की हिदायत पर मुशावरत की गई। इजलास में पेश की इजाज़त और SOPs पर हिदायत जारी करने का फैसला किया गया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ ने लंदन हाई कमीशन को बरतानिया आमद का नहीं बताया था। वाक़े के बाद ख्वाजा आसिफ ने लंदन पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करा दी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा का लंदन में ख्वाजा आसिफ के साथ पेश आए वाक़े पर रद्दअमल। कहा, पाकिस्तानी शहरी दुनिया में कहीं भी हों लायक एहतराम हैं। पाकिस्तानी हाई कमीशन काजी फजीसा की गाड़ी पर हमले के मामले पर बरतानवी इंतजामिया से राब्ते में है। मुमताज़ ज़हरा बलोच ने हफ्तावार ब्रीफिंग में मजीद कहा कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर ICC राब्ते में है। उन्होंने अमरीकी सदारती इंतखाबात के बाद तकर्रियों पर रद्दअमल देते हुए कहा कि पाकिस्तान दीगर ममालिक में तकर्रियों पर किसी किस्म का तबसरा नहीं करता। पाकिस्तान आने वाले अमरीकी इंतजामिया के साथ अच्छे ताल्लुकात का ख्वाहिशमंद है। नवाज शरीफ और मरीम नवाज का ख्वाजा आसिफ से बदतमीजी के वाक़े पर रद्दअमल आ गया। ख्वाजा आसिफ कहते हैं उनके नसीब में लोगों के पीछे भागना लिखा है। मरीम नवाज कहती हैं एहतजाज और इश्तियाल अंगेज़ी PTI का वतीरा बन चुका है। नवाज शरीफ ने कहा, जिन लोगों ने ख्वाजा साहब के साथ ये हरकत की उनके नसीब में यही है, लोगों के पीछे भागना, यही उनकी ट्रेनिंग और ग्रूमिंग की गई है। उन्होंने कहा कि हमारे नसीब में पाकिस्तानी कौम की खिदमत लिखी है, मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो रहा है। वज़ीर आला मरीम नवाज कहती हैं एहतजाज और इश्तियाल अंगेज़ी PTI का वतीरा बन चुका है। कानून हाथ में लेने वालों से आहनी हाथों से निपटा जाएगा। उन्होंने कहा, तहरीक इंसाफ का काम ही एहतजाज करना है, गलत काम करेंगे तो गिरफ्तारी हो सकती है। ख्वाजा आसिफ को धमकियां दिए जाने पर अफसोस ही किया जा सकता है। पीपल्स पार्टी ने मखसूस हालात में नून लीग की हिमायत की। चाहते हैं हमारे साथ जो वादे किए गए पूरे किए जाएं, सिस्टम डीरेल ना हो और जमहूरियत चले। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन कहते हैं ये नहीं हो सकता, बादशाह सलामत बनकर फैसले किए जाएं।
اور ہمیں پوچھا نہ جائے 26ویں آئینی ترمیم شخصیات کے لیے نہیں عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے پاس کی گئی۔ پیپلز پارٹی جو ہے اس نے ایک مخصوص حالات میں پی ایم ایل این کی سپورٹ کی تھی اور ہم ان کے کولیشن پارٹنر نہیں تھے، ہم صرف ان کے جو ہے وہ ایک کانفیڈنس ان سپلائی پارٹنرز تھے، جو کہ اس وقت ہم چاہتے تھے کہ سسٹم چلے وہ ڈیریل نہ ہو۔ اس وقت کچھ کمٹمنٹس پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوئی تھی جس پہ پیپلز پارٹی ڈیفینیٹلی ناراض ہے کہ وہ کمٹمنٹس پہ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اس پہ عمل درآمد نہیں کر رہی۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ مطلب اپنی طرف سے سارے فیصلے کرتے جائیں اور آپ سمجھیں کہ دوسری پارٹی جو ہے وہ ایسے ہی بیٹھی رہے گی۔ ایسے نہیں بیٹھی رہے گی، آپ کی الگ پالیٹکس ہے، ہماری الگ پالیٹکس ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی خواجہ آصف کے ساتھ لندن میں پیش آئے واقعے کی مذمت۔ انہوں نے کہا کہ برطانیہ کی ذمہ داری ہے خواجہ آصف کے معاملے میں قانون کے مطابق کارروائی کرے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ وہ کسی سیاستدان کو قید کرنے کے حق میں نہیں، بانی پی ٹی آئی کی رہائی کی کوششوں میں ان کا کوئی کردار نہیں۔ انہوں نے مزید کہا سیاستدانوں نے اپنے مفادات کے جمہوریت پر سمجھوتا کیا، ہم امریکہ کی سیاست میں مداخلت کرتے ہیں اور نہ ہی انہیں اپنے ملک میں مداخلت کی اجازت دے سکتے ہیں۔ ہماری بدقسمتی ہے، ہماری پوری جمہوری تاریخ کی جو بدقسمتی ہے وہ یہی ہے کہ ہمیشہ آئین پر اور جمہوریت پر خون مارے گئے اور ایسی اسمبلیاں مینج کی جاتی ہیں کہ پھر ان کو اسٹیبلشمنٹ کی خواہشات کے مطابق قانون سازی بھی کرنی ہوتی ہے، آئین کی ترامیم بھی کرنی ہوتی ہیں اور نظام پر عوامی ادارے کی گرفت کی بجائے اسٹیبلشمنٹ کی گرفت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ میں تو اس قسم کے کسی بھی واقعے کی مذمت نہیں کروں گا، لیکن جس ملک میں ایسا واقعہ ہوا ہے اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اس کو قانون کے مطابق گرفت کرے۔ ہم کسی دوسرے ملک کے قانون میں مداخلت نہیں کر سکتے، نہ میں امریکہ کو اس بات کی اجازت دے سکتا ہوں کہ وہ میرے ملک میں مداخلت کرے، نہ میں امریکہ کی سیاست میں مداخلت کرنا چاہتا ہوں۔ وہاں کے عوام کا فیصلہ ہے۔ یہ بات مد نظر رہنی چاہیے کہ ان کی خارجہ پالیسی چاہے ڈیموکریٹس کے ہاتھ میں ہوں چاہے ریپبلکن کے ہاتھ میں ہوں، دنیا کے لیے ایک ہی پالیسی رکھتے ہیں کہ میں کسی سیاستدان کے جیل میں قید کرنے کے حق میں نہیں، لیکن یہ کہ اس میں میرا کوئی کردار ہوگا ایسا ابھی کوئی مرحلہ نہیں۔ بلوچستان کے ضلع ہرنئی میں شہید میجر محمد حسیب کی نماز جنازہ چکلالہ گیرزن راولپنڈی میں ادا کر دی گئی۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منی، وفاقی وزیر احسن اقبال سمیت اعلیٰ عسکری و سول حکام، افسران، جوانوں اور شہید کے لواحقین نے شرکت کی ہے۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ جوانوں کی قربانیاں دہشت گردی کے خلاف ملک کی دفاع کے لیے غیر متزلزل عزم کا ثبوت ہے۔ قوم فتنہ الخوارج کی بھاگ دوڑ سنبھالنے والوں کے خلاف افواج پاکستان کے ساتھ ہے۔ قوم دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ کھڑی ہے۔ بلوچستان کے ضلع ہرنئی میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی کے دوران 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ فائرنگ کے تبادلے میں میجر محمد حسیب اور حوالدار نور احمد شہید ہوا۔ وزیر اعظم نے سیکیورٹی کے معاملے پر ایپیکس کمیٹی کا اجلاس طلب کر لیا۔ ذرائع کے مطابق 18 نومبر کو پی ایم ہاؤس میں نیشنل ایکشن پلان کی سینٹرل ایپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوگا۔ ذرائع کے مطابق اجلاس میں عسکری قیادت، وزرائے اعلیٰ اور وفاقی وزراء بھی شریک ہوں گے۔ اجلاس میں نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق بریفنگ ہوگی، جبکہ ملک کی داخلی سیکیورٹی صورتحال پر بھی مشاورت ہوگی۔ اجلاس میں اہم فیصلے متوقع ہیں۔ وزیر داخلہ کی جانب سے خصوصی بریفنگ بھی دی جائے گی۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد نے قطر کا دورہ کیا ہے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا نے قطر کے نائب وزیر اعظم شیخ سعود بن عبد الرحمان، وزیر دفاع اور فوجی سربراہ سے الگ الگ ملاقاتیں کی ہیں۔ آئی ایس پی آر کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا کی قطری سیاسی اور فوجی قیادت کے ساتھ ملاقاتوں میں خطے کی صورتحال اور باہمی تعاون بڑھانے کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی نے پاک قطر درینہ تعلقات پر روشنی ڈالی۔ انہوں نے قطر کے دفاع اور سیکیورٹی کے لیے فوجی تعاون بڑھانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ قطری قیادت نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں مسلح افواج کی قربانیوں کو سراہا۔ قطر کی افواج کے ہیڈ کوارٹرز آمد پر جنرل ساحر شمشاد مرزا کو گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان مذاکرات کا چوتھا روز آئی ایم ایف نے صوبائی سرپلس بجٹ کا ہدف پورا نہ ہونے پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ صوبوں میں زرعی آمدن پر ٹیکس، قومی مالیاتی معاہدے پر مذاکرات کل ہوں گے۔ زراعت وزارت خزانہ کے مطابق مذاکرات کے چوتھے روز آئی ایم ایف کی جانب سے صوبائی حکومتوں کی کارکردگی کا جائزہ لیا گیا۔
زرعی آمدن پر ٹیکس وصولی کے لیے قانون سازی پہلے پنجاب اور سندھ میں ہوگی. ذرائع کا کہنا ہے کہ IMF کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ جولائی تا ستمبر صوبائی بجٹ 342 ارب ہدف کے مقابلے میں 159 ارب 68 کروڑ سرپلس رہا. پنجاب کے 160 ارب خسارے کی وجہ سے ہدف پورا نہ ہو سکا، جبکہ اسلام آباد مجموعی صوبائی سرپلس ہدف کے مقابلے میں 182 ارب روپے کم رہا. اسی طرح سندھ کے 131 ارب، KP 103 ارب اور بلوچستان 85 ارب سرپلس رہا ہے. کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں ضمنی بلدیاتی الیکشن کے لیے پولنگ کے غیر سرکاری نتائج جاری ہیں. کراچی کی 10 میں سے 9 بلدیاتی نشستوں کے غیر سرکاری نتائج جاری ہیں. پیپلز پارٹی نے 8 نشستوں پر میدان مار لیا. پیپلز پارٹی 3 چیئرمین، 1 وائس چیئرمین اور 4 وارڈ ممبرز کی نشستیں جیتنے میں کامیاب ہوئی. جماعت اسلامی کے امیدوار 2 نشستوں پر کامیابی حاصل کر سکے. جماعت اسلامی نے 1 چیئرمین اور 1 وارڈ ممبر کی نشست پر فتح حاصل کی ہے. آئینی بینچ نے 18 مقدمات کی سماعت مکمل کی. 15 کیسز خارج جبکہ 3 پر سماعت ملتوی کی گئی. آئینی بینچ نے قاضی فضیزہ کے خلاف دائر نظرثانی درخواست خارج کر دی. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کیسز میں پرسنل نہ ہوا کریں، چھوڑ دیں قاضی فضیزہ کی جان. جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں 6 رکنی آئینی بینچ نے درخواستوں پر سماعت کی. قاضی فائزیسا کی بطور چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ تقرری سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران وکیل ریاض حنیف راہی نے موقف اختیار کیا کہ کوئی بھی شخص براہ راست ہائی کورٹ کا چیف جسٹس تعینات نہیں ہو سکتا. پہلے بطور جج تعیناتی ہوتی ہے، پھر چیف جسٹس بنایا جاتا ہے. وزیر اعلیٰ بلوچستان نے تعیناتی کی سمری بھی نہیں بھیجی تھی. جسٹس جمال مندوخیل نے ریمارکس دیے کہ نظر ثانی میں دوبارہ اصل کیس نہیں کھول سکتے. عدالتی فیصلوں کے خلاف یہ کوئی ایپلیٹ بینچ نہیں. غیر سنجیدہ درخواست پر کیوں نہ آپ کا کیس کاروائی کے لیے بار کونسل کو بھیجیں. جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ مقدمات میں ذاتیات پر نہیں آتے. قاضی فائزیسا کی جان اب چھوڑ دیں، یہ مقدمہ قانونی کم اور سیاسی زیادہ لگ رہا ہے. آئینی بینچ نے قاضی فائزیسا کے خلاف دائر نظر ثانی درخواست خارج کر دی. دوسری جانب سپریم کورٹ نے 8 فروری 2024 کے انتخابی شیڈول میں ترمیم، غیر ملکی اثاثوں اور بینک اکاؤنٹس کے خلاف درخواستیں بھی خارج کر دیں. غیر ملکی خواتین سے پاکستانیوں کی شادی پر پابندی کی درخواست بھی خارج کر دی گئی. آئینی بینچ نے بے بنیاد مقدمے بازی پر درخواست گزاروں کو مجموعی طور پر 60,000 روپے کے جرمانے عائد کر دیے. آئینی بینچ نے عارف الوی کے بطور صدر مملکت تقرری کے خلاف دائر درخواست پر درخواست گزار کو دوبارہ سماعت کا نوٹس جاری کر دیا. سپریم کورٹ میں انصاف کی فراہمی کو بہتر کرنے کے لیے چیف جسٹس یحییٰ فیدی کی سربراہی میں اہم اجلاس ہوا، جس میں سربراہی میں انصاف کی فراہمی بہتر کرنے سے متعلق اقدامات پر غور کیا گیا. اعلامیے کے مطابق صدر و سیکرٹری سپریم کورٹ بار کے علاوہ درس و تدریس سے وابستہ اسکالرز اور ماہرین نے بھی اجلاس میں شرکت کی ہے. چیف جسٹس نے شرکاء کو خوش آمدید کہتے ہوئے نظام انصاف کو درپیش چیلنجز سے متعلق آگاہ کیا. عدالت عظمیٰ سے لے کر ماتحت عدلیہ اور نظام انصاف کے ہر شعبے میں اصلاحات کی ضرورت پر زور دیا گیا. اعلامیے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ اصلاحات کے لیے تمام سٹیک ہولڈر، سائرین اور شہریوں سے بھی رائے لی جائے گی. چیف جسٹس نے نظام انصاف میں اصلاحات کے لیے یونیورسٹیوں کے کردار کو سراہا. شرکاء کی جانب سے نظام انصاف میں موجودہ خامیوں کو دور کرنے، شفافیت لانے اور استعداد کار بڑھانے پر مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی گئی ہے. پنجاب اسمبلی کے رولز آف پروسیجر ترمیم 1997 میں مجوزہ ترمیم منظور کر لی گئی ہے. ترمیم حکومتی رکن سمیع اللہ خان نے پیش کی ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی نے کہا اسمبلی کی ہر کمیٹی کی نشریات کو براہ راست دکھائی جائیں گی. اگر کہیں ان کیمرہ اجلاس ضرورت ہوتا ہے تو اس کی اجازت اسپیکر سے لینا ہوگی. اس ترمیم کے تحت تمام قانون سازی لائیو دکھائی جائے گی. ہم سب آئین پاکستان کے تابع ہیں. آئین پاکستان کی شق 111 یہ حق دیتی ہے وزیر اعلیٰ کا ایڈوائزر ایوان میں بات کر سکتا ہے. جو ترمیم منظور ہوئی ہے اس میں 15 روز کے اندر اندر محکمہ جواب دینے کا پابند ہوگا. پنجاب اسمبلی میں وزیر اعلیٰ کے ایڈوائزر کو ایوان میں بات کرنے کا اختیار دے دیا گیا. اپوزیشن رکن رانا آفتاب احمد خان نے مجوزہ ترمیم پر اعتراض اٹھا دیا. سمیع اللہ خان نے کہا 1973 کے آئین میں ایوان سے باہر مشیر لگانے کا اختیار دیا گیا تھا، جو جماعت آج ایڈوائزر لگانے پر اعتراض کر رہی ہے. پنجاب اسمبلی میں زرعی ترمیم بل 2024 منظور کر لیا گیا. پیپلز پارٹی کے مخالفت اراکین کا واک آؤٹ. زرعی ترمیمی بل کے تحت زرعی زمین پر انکم ٹیکس کی چھوٹ ختم کر دی گئی ہے. زرعی زمین پر انکم ٹیکس چھوٹ ختم، لائف سٹاک پر بھی ٹیکس لاگو.
ज्यादा आमदन वाले अशखास पर सुपर टैक्स लगेगा। पंजाब ज़रई तरमीम बिल 2024 मंजूर कर लिया गया। तरमीमी बिल के मुताबिक ज़रई इनकम टैक्स न दहिंदा को टैक्स रकम का 0.1% हर इजाफी दिन जुर्माना आयद होगा। 12 लाख से कम ज़रई आमदनी वाले टैक्स न दहिंदा को 10,000 तक जुर्माना हो सकेगा। 4 करोड़ से कम ज़रई आमदनी वाले टैक्स न दहिंदा को 25,000 जुर्माना हो सकेगा, जबकि 4 करोड़ से ज्यादा आमदनी वाले न दहिंदा को 50,000 जुर्माना होगा। पीपल्स पार्टी अरकान सूबाई असम्बली ने बिल की मुखालफत में ऐवान से वॉकआउट किया। पीपल्स पार्टी पार्लिमानी लीडर अली हैदर गिलानी बोले, इनकम टैक्स बिल पर हुकूमत ने पीपल्स पार्टी से मुशावरत नहीं की, हुकूमत को हमारे वोटों की जरूरत नहीं। तहरीक इंसाफ के अंदर कोई इख्तलाफ नहीं। शेरज़ा मरवत कहते हैं, हमने पहले भी एहतजाज किया, हुकूमत के कान पर जूं तक नहीं रेंगी। एहतजाजी कमेटी के हवाले से मैं अभी तक लाइल्म हूँ। एहतजाज के हवाले से तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लेना चाहिए। अगर कोई जिम्मेदारी ना दी गई तो आराम करूंगा। तमाम तर हरबों के बावजूद बानी PTI की मकबूलियत मज़ीद बढ़ गई। नवाज शरीफ की सियासत ऑन चौधरी की तरह महदूद हो गई है। ये हतमी एहतजाज हैं, क्योंकि जल्द से जलूस, रैलीज, कन्वेंशन तो हमने बेताशा कर लिए। कोई कान पे जूं तक नहीं रेंगी है इनकी, ना कोई नरमी आई है। बस रोज़ बरोज़ जो है हम एट द रिसीविंग एंड है। ये जो भी एहतजाज का तरीक़ाकार है, इस एहतजाज के तरीक़ाकार में स्टेक होल्डर्स को इन्वॉल्वमेंट मस्ट हैं। कि मैं तो बेसिकली 11 अप्रैल से लेकर अभी तक जो है फैसला साजी का हिस्सा नहीं रहा हूँ। शायद इसको सीगा एराज में रखा जा रहा है कि एहतजाज कमेटी बनी है, अगर बनी है तो किन अफराद मिल है और इसकी कोऑर्डिनेशन कौन कर रहा है, इसके मीटिंग्स किस तरह होंगी। फिल वक्त ये अंदरूनी मामलात हैं, लेकिन मुझे अभी तक कोई इल्म नहीं। जो किरदार खान या पार्टी मुनासिब समझती हैं अगर देती है और कोई जिम्मेदारियां तफवीज़ करते हैं और एहतजाज में कोई ड्यूटी देते हैं तो मैं उनको एहसन तरीके से अदा करूँगा। लेकिन अगर बिलफर्ज बवजूद कोई नहीं देते हैं तो मैं आराम करूँगा। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान हाजी गुलबर खान ने निगर दौरे के मौके पर शाहराह नगर के तामीराती काम के हवाले से दिए जाने वाले ब्रीफिंग के मौके पर गुफ्तगू करते हुए कहा कि शाहराह नगर इंतहाई अहमियत का हामिल मनसूबा है। इस मनसूबे की तामीर से नगर में माशी सरगर्मियों और सियाहत को फ़रोग मिलेगा, जिससे माशी तौर पर इलाके में खुशहाली आएगी। वज़ीर आला ने कहा कि इस अहम मनसूबे के मेयार और रफ्तार पर किसी किस्म का समझौता नहीं किया जाएगा। शाहराह नगर का तामीराती काम मुकर्रर मुद्दत में मुकम्मल किया जाए, जिसके लिए NLC को भी हिदायत दी जाएगी। नगर में ज़ेर तामीर बिजली के मंसूबों में गैर ज़रूरी ताख़ीर को दूर किया जाए और तमाम मंसूबों को टाइम लाइन के मुताबिक मुकम्मल किया जाए। लैंड रिफॉर्म्स गिलगित बल्तिस्तान के अवाम का दरीना मुतालबा है। सूबाई हुकूमत अवाम के इस मुतालबे को अमली जामिया पहनाएगी। ज़मीन के तकसीम का कार इख्तियार मुतलका गाँव की कमेटी को दिया गया है। वज़ीर तवानाई सिंध नासिर हुसैन शाह कहते हैं, हमने जमहूरियत की मजबूती के लिए नून लीग को सपोर्ट किया। आईनी तरमीम की मंजूरी के लिए पीपल्स पार्टी ने अहम किरदार अदा किया। हुकूमत का सहकम होना जमहूरियत के लिए नुकसानदेह है। पीपल्स पार्टी कानून के दायरे में एहतजाज को नहीं रोकेगी। बहुत ये खुशाइन बात है कि आप उनको एक इजाज़त दे रहे हैं। बट नासिर शाह साहब, लास्ट में चूंकि मरियम साहिबा की इस विज़िट जो जिनीवा उन्होंने विज़िट किया, फिर UK में अभी वो मौजूद है, इसको सोशल मीडिया पे भी इस पर बड़ी बहस हो रही है। मैं आपसे ज़रूर ये जानना चाहूँगी, क्योंकि उन्होंने भी काफ़ी हद तक लोगों के जो खदशात थे या कंसर्न्स थे उसको एड्रेस करने की गुज़िश्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोशिश ज़रूर की। बिलावल भुट्टो साहब जो कहते आए हैं कि पाकिस्तान के बेहतरीन अस्पताल वो सिंध में हैं, तो सिंध में क्या, आपसे मैं जानना चाहूँगी, क्या पैराथायरॉइड का इलाज है कि नहीं, या आप लोग भी जो सिंध के मरीज़ हैं उनको स्विट्ज़रलैंड और अमेरिका जाने का कहते हैं? जी बिल्कुल, यहाँ पे तमाम इलाज मौजूद हैं और मरियम साहिबा मेरी इंतहाई काबिल एहतराम बहन है, उनका बहुत एहतराम करता हूँ। अगर कोई इस तरह का वो इलाज करवाना चाहें तो वो ज़रूर यहाँ पे आ सकती हैं। मिशाल यूसुफ़ज़ई ने कहा है कि साबिक़ खातून अव्वल की सियासी सरगर्मियों से मुतल्लिक़ खबरें मन घड़त हैं। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बुशरा बीबी के तर्जुमान मिशाल यूसुफ़ज़ई का कहना था, बुशरा बीबी ने कोई सियासी एंट्री नहीं दी। साबिक़ खातून अव्वल की सियासी सरगर्मियों से मुतल्लिक़ खबरें मन घड़त हैं। उन्होंने कहा, बार बार कह चुकी हैं बुशरा बीबी गैर सियासी खातून हैं। बानी PTI की रिहाई के लिए कोशिशें करना अहलिया का फ़र्ज़ है।
वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से मुत्तहिदा अरब अमारात के कौंसल जनरल की मुलाकात हुई है। वज़ीर आला सिंध को कौंसल जनरल के मुत्तहिदा अरब अमारात के कौमी दिन की दावत दी है। तर्जुमान वज़ीर आला सिंध के मुताबिक मुलाकात में कराची में मुख्तलिफ मनसूबों में UAE की कंपनीज की सरमायाकारी पर भी बातचीत हुई है। वज़ीर आला सिंध ने आज इन्वेस्टमेंट डिपार्टमेंट और मुत्तहिदा अरब अमारात के मुतल्लिक़ अफसरान की मुलाकात तय करवाई। UAE कंपनियां कराची में ट्रांसपोर्ट और सड़कों और पुलों की तामीर के शोबे में सरमायाकारी में दिलचस्पी रखती हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि अवाम के मसाइल उनकी दहलीज पर हल होंगे। वसाइल के अंदर रहते हुए अवाम के लिए आने वाला एक एक रुपया अवाम की फलाह पर खर्च होगा। करप्शन और लापरवाही अब किसी सूरत नहीं चलने देंगे। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने अपने बयान में कहा कि आज़ाद कश्मीर भर के अवाम के पास खुद चल कर जा रहा हूँ ताकि उनके मसाइल सुन सकूँ। सिर्फ ऐलानात करके लोगों को मुतमईन करना मेरी आदत नहीं। जो होगा ज़मीन पर नजर आएगा और काम खुद बोलेगा। अवाम के लिए सस्ती बिजली और सस्ते आटे समेत तमाम अशिया को गरीब की पहुंच में ला रहे हैं। रियासत के पास वसाइल महदूद हैं, उसके बावजूद मैं और मेरी टीम अवाम के लिए दिन रात काम कर रहे हैं। रुख करते हैं बैनुल-अक़वामी मंजरनामे का। स्पेन के शहर बार्सिलोना के कौंसलेट ऑफिस में कौंसल जनरल बार्सिलोना मुराद अली वज़ीर की जानिब से शायर मशरिक़ हज़रत इल्लामा इकबाल की कौमी और मिली खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के हवाले से सेमिनार और मुशायरे की तकरीब हुई। शोरा ने हज़रत इल्लामा इकबाल का कलाम पेश करके समा बांध दिया। स्पेन के शहर बार्सिलोना में शायर मशरिक़ इल्लामा मोहम्मद इकबाल की कौमी और मिली खिदमात को खराज तहसीन पेश करने के हवाले से सफारत खाना पाकिस्तान बार्सिलोना में कौंसलर जनरल मुराद अली वज़ीर ने हल्का बैतुल अदब के ताउन से एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया, जिसका आगाज़ तिलावत कुरान पाक मज़हर हुसैन राजा ने की। तकरीब में मकामी शोरा ने इल्लामा इकबाल की शख्सियत के मुख्तलिफ पहलुओं पर रोशनी डालते हुए अपने मखसूस अंदाज में इल्लामा इकबाल की शायरी पेश की। प्रोफेसर ताहिर अजीम ने इल्लामा इकबाल की शायरी पर गुफ्तगू की। गुलकार कदीर अहमद खान और नन्ही बच्ची वानिया सरवर ने इकबाल डे के हवाले से नगमे पेश किए। तकरीब की निजामत के फ़राइज़ मारूफ शायर नैयर इकबाल नजमी ने अदा किए और इल्लामा इकबाल को खराज अकीदत पेश किया गया। कौंसल जनरल मुराद अली वज़ीर का कहना था कि हज़रत इल्लामा मोहम्मद इकबाल हमारा फ़ख्र हैं और नौजवान नस्ल को उनके अक़वालो अफ़कार और शायरी पर तवज्जो दिलाने के लिए इस किस्म की तकरीबात का इनेकाद वक्त हाजिर की ज़रूरत है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़।